बात हो रही थी वसीले के ऊपर और इससे कबल मैंने मुफ्ती नवीद अब्बासी साहब से सवाल पूछा जो हवाला जात अल्लामा बाकर ज़ैदी साहब ने सामने रखे थे, आपने उसकी तायीद फरमाई और आपने कहा कि सहाबा कराम की ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात आए हैं जिसमें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को वसीला बनाया है, आपकी शख्सियत को आपने तवस्सुल किया है। बिल्कुल ऐसे ही है। सहाबा कराम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आते हुजूर कहते मांगो। एक सहाबी के वज़ू कराने पर हुजूर खुश हुए, कहा मांगो क्या चाहते हो? तो सहाबी ने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं जन्नत भी मांगता हूँ और जन्नत में आपकी रफ़ाकत भी मांगता हूँ। मुझे अकेली जन्नत नहीं चाहिए, जन्नत वो चाहिए जहाँ आप होंगे। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ वादा फरमाया जन्नत का और यकीनन वो वहाँ जाएंगे। हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वसीला है अपने ज़ाहिरी हयात में और अब भी मैं आपके गोश गुदार कर रहा था। और औलिया अल्लाह जो अल्लाह के नेक बंदे मुकर्रब वो अपने ज़माने में भी जब ज़ाहिरी हयात में होते हैं तब भी वो लोगों के लिए वसीला होते हैं, लोगों के मामलात उनके दुख दर्द का मदावा करते हैं, अल्लाह की बारगाह में उनके लिए इस्तिग़फ़ार व तौबा करते हैं। और जब वो दुनिया से पर्दा फरमा जाते हैं तो उनकी ज़ात का वसीला देखिए कोई वली नहीं देता। और मैं ये बड़े धड़ल्ले से ये बात कह रहा हूँ कि ज़ाती तौर पर न कोई नबी अता करता है न कोई वली अता करता है, देने वाली ज़ात परवरदिगार की है और वो परवरदिगार देता अपने नेक बंदों के सदके से है, अपने नबियों के सदके से, अपने वलियों के सदके। खुद हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह अता करने वाला है व इन्नमा अना कासिम, मैं तकसीम करने वाला हूँ। तो ये तकसीम करने का वसीला ज़ाते रिसालत है। तो हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत भी बांटते हैं। हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमें बेशुमार चीज़ें मिल रही हैं। आज भी अगर हम इस लम्हे हुजूर का वसीला बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में पेश करेंगे तो परवरदिगार उस वसीले को कबूल फरमाएगा। आमाल का वसीला हो, शख्सियात का हो, शख्सियत मौजूद हो या गैर मौजूद हो, यानी ज़ाहिरी तौर पर मौजूद ना हो, हमारी आंखों के सामने उनका वसीला देना बिल्कुल दुरुस्त और जायज़ है। सही, ठीक, खूबसूरत गुफ्तगू हो गई। अल्लामा साहब ने कुछ हवाले रखे, आपने उसकी तायीद फरमाई और आपने वजाहत दी। कारी साहब, पहले तो ये हवाला जात उनके हवाले से आप अपनी राय का इजहार करते हैं, फिर हमें आगे बढ़ना है, तबरुक पे भी जाना है, उस पर भी ज़रा सा जिक्र कर दीजिएगा। जज़ाकल्लाह। डॉक्टर साहब अपने रब्बानी साहब अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर दे। अब आपने जब इनसे हज़रत की बात की तस्दीक चाही तो इन्होंने कहा बिल्कुल मैं सारी बातों से मुत्तफ़िक़ हूँ, जबकि पहले ये बात उनके ख़िलाफ़ कर चुके हैं। अच्छा, उन्होंने एक जुमला उसमें ये फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम ने जो अल्लाह से तौबा की वो पंचतन के हवाले से की। जी, उन्होंने कहा, जबकि इन्होंने उनके सवाल पर भी वो बात नहीं कही, बल्कि उनके सवाल पर भी इन्होंने कहा कि फ़तलक़्क़ा आदम मिन रब्बिही कलिमातिन फ़ताबा। कल इफ्तार की गुफ्तगू में ये बात कह चुके हैं। मैं अर्ज़ करूं, अब आप ना करें। नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। मैं आप मेरी बात, मैंने किसी का इस बात याद रखिए, किसी का इस बात दूसरे की नफी नहीं होती। आप साहिब इल्म शख्सियत हैं, मैंने इस बात ज़ाते रिसालत की है वक्त को पेश नजर रखते हुए, क्योंकि आपको वक्त चाहिए। तो मेरा भी मैंने आप ऐसे ना गए ना, ऐसा ना करें ना, ये अंदाज़े तकल्लुम ठीक नहीं है कि आपने कहा मैंने उनके खिलाफ, उन्होंने मैं कहता हूं, मैं अब कह रहा हूं आदम मिन रब्बी कलिमातिन फताबा अलैहि। जब आदम अलैहिस्सलाम ने कहा बेहक अलैहि फतलक्का आदम मिन रब्बी कलिमातिन फताबा अलैहि, कुरान मजीद फुरकान हमीद में यह है। तो किन अल्फाज के साथ तौबा की? बेहक मुहम्मदिन व अली व फातिमा व हसन व हुसैन। ये बात इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि इफ्तार में ये गुफ्तगू हो चुकी है, आपने ही फरमाया है। अब कुरान बयान करता है कि आदम अलैहिस्सलाम ने जो अल्लाह से कलिमात सीखे, जी अल्लाह से जो कलिमात सीखे वो क्या है? रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। ठीक, मैदान अरफात में खड़े होकर आदम अलैहिस्सलाम ने ये कलिमात कहे। और आज भी अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम की औलाद को उसी मैदान अरफात में जब ये आंसुओं की बरसात में अल्लाह से दरख्वास्त करते हैं, अल्लाह आज भी उन्हें उसी मैदान में माफ़ फरमाता है। सही, एक बात। दूसरी बात यह कि इससे ये नफ़ी हो गई कि कोई पंचतन का हवाला आदम अलैहिस्सलाम ने नहीं दिया, अल्लाह से दुआ की। तीसरी बात, जितनी भी कुरान पाक में दुआएं हैं, कुरान पाक में जितनी भी दुआएं हैं या हदीस पाक में जितनी भी दुआएं हैं, कुरान ने जितनी दुआएं सिखाई या तो रब्बना से शुरू होती हैं, सही, अल्लाहुम्मा से शुरू होती हैं, सही, रब्बे से शुरू होती हैं। कोई किसी का वास्ता, कोई वसीला, कोई हवाला कुछ नहीं है। गोया अल्लाह ने अपने बंदों को अपनी दरबार में खड़े होकर जो मांगने का सलीका सिखाया है, उस सलीके के अंदर अल्लाह की ज़ात और उस मांगने वाले के दरमियान तीसरा कोई बंदा नहीं है। सही,
कुरान मजीद ने कहा वलौ अन्नहुम ज़लमू अनफुसहुम। आप चुप कराएं, मैं बोलूंगा तो नहीं नहीं, फिर एक दलील थी, ठीक है, मैं आप मैं इनको मौका दूंगा, आपकी मुतलकन गुफ्तगू नफी कर दी तो हाँ। मैं मुझे जितनी हक देर पहुंचता है। गुफ्तगू सही सही इन्होंने की, आप जारी रखें, मैं बीच में नहीं नहीं बोला। ठीक ठीक ठीक, मेरी आदत है मैं नहीं बोलता, अहादीस का हवाला भी दीजिएगा, लेकिन मेरी गुफ्तगू में ये ना ठीक बोले। ठीक ठीक, अहादीस का हवाला भी दीजिएगा। दूसरी बात ये कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में मौजूद थे। सही, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं जब भी कोई मदीने में बारिश की कहत साली पड़ती, बारिश की ज़रूरत होती, हम अल्लाह के रसूल को आगे करते सही। और दुआ करते, सही, और उस दुआ में उनके अल्फाज भी होते, सही, अल्लाहुम्मा इन्ना कुन्ना नतवस्सलु इलैका बिनबिय्यिका। अब जब अल्लाह के रसूल दुनिया से रुखसत हो गए, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनके चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लाते हैं अच्छा, और खड़ा करते हैं और दुआ में ये कहते हैं अल्लाह पहले तेरा नबी हमारे दरमियान था, सही, पहले तेरा नबी हमारे दरमियान था, हम उसके जरिए से तुझसे दुआ किया करते सही थे है। और तू हमें बारिश दिया करता ठीक, उसके जरिए से किया करते रहे, था, उसके जरिए से। ठीक, अब तूने वो नबी हमसे ले लिया और आज इन्ना कुन्ना नतवस्सलु इलैका बिअम्मि नबिय्यिक, हम उस हबीब के चचा को लाए हैं, अच्छा, तेरे उस नबी के चचा को लाए हैं। सही, मेरा सवाल ये है, अगर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में मौजूदगी के बाद और दार फानी से रुखसत होने के बाद अगर एक ही हैसियत रखते हैं तो सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हजरत अब्बास को क्यों खड़ा कर रहे हैं? सवाल है। बात भी मदीने के अंदर है और आप रोज़ा रसूल पर क्यों नहीं चले गए और वहां जाकर ये आपने सवाल पूछा है, मैं जवाब ले एक मिनट, अभी नहीं, अच्छा, मेरा जब वक्त, मेरे एतराजात जो आ रहे हैं पहला वक्त सवाल, ठीक, खत्म हो गया, पहला सवाल आपका आ गया। बहाने से मेरा टाइम खत्म ना नहीं करें। हुजूर, आप ऐसे जज़ाकल्लाह। हुस्न ज़न रखते हैं, मुझे उम्मीद है आप- नहीं, हुस्न ज़न तो है, बहुत सारा है, ठीक। लेकिन मुझे सामने से भी यही तवक्को है। यही तवक्को रहनी जी चाहिए। जज़ाकल्लाह। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पर नहीं चले गए कि जा करके कहा अल्लाह के रसूल पहले भी आप थे अब भी आप हैं, सही, ऐसा नहीं किया। अच्छा, उनके चचा को लाने का तकल्लुफ किया, रोज़े पे जाने का तकल्लुफ नहीं किया। सही, एक बात। तीसरी बात ये कि मैंने ये कहीं ये नहीं कहा कि वसीला सिर्फ नेक अमल का है, मैंने कहा मशरू वसीले की 3 किस्में हैं। सही, अल्लाह रब्बुल आलमीन की अस्मा सिफात का, सही, मैं गुनाहगार हूं, मैं कहता हूं या अल्लाह तू गफ्फार है मुझे बख्श दे। सही, मैं बेरोजगार हूं, मैं कहता हूं या अल्लाह तू रज़्ज़ाक है मुझे रोजी दे। सही, ये उसकी उसकी सिफात का सिफात के जरिए वसीला, तलब, ठीक है, ठीक, और एक अमल का वसीला है जिसकी मिसालें मैं दे चुका, ठीक, और एक दुआ का वसीला है ठीक, कि आप जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं और अल्लाह खुद कहता है इज़ा सालका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब ठीक है, उजीब दावत अद्दा इज़ा दहान। सही, कोई वास्ता कोई वसीला कुछ नहीं। सही, 5वीं बात ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को वसीला देने का मतलब ये होता है, जैसे मैं फ़र्ज़ कर लीजिए आप किसी अफसर में, किसी दफ्तर में बड़े ऑफिसर हैं जी, मैं आपके बेटे को आपके पास लेकर आया काम करवाने के लिए, अच्छा, आपने सिग्नेचर, बेटे को देखा और आपने सिग्नेचर कर दी, ठीक है, वो आपका बेटा है, आपकी मोहब्बत है। या आपका बेटा ऑफिस में है, मैं आपको लेकर गया, या आपसे फ़ोन करवा दिया, उन्होंने अब्बा का फ़ोन सुना और सिग्नेचर कर दिए, तो हमारी कहीं ना कहीं एक दूसरे की हाजत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन को किसी की कोई हाजत नहीं, ठीक है, सारी कायनात भी अगर उसकी मुनकर हो जाए, अल्लाह की कुदरत में एक रत्ती बराबर भी फर्क नहीं आना, बेनियाज है, समझ है, बेशक, सही और है। अगर सारी दुनिया सजदा रेज हो जाए, उसकी रुबूबियत में एक रत्ती ठीक। बराबर भी इजाफा बहुत नहीं। बहुत आपने वैलिड बात की। अब जो सवालात आपने पूछे हैं, मैं मुफ्ती साहब से उसके जवाबात भी ले लूं, आप फरमाइए। देखिए हजरत ने जो कलाम किया है अपनी बातों की खुद नफी कर दी। अच्छा। हजरत अब्बास के हवाले से जो उन्होंने हदीस पढ़ी कि हजरत अब्बास ने कहा अब रसूल मौजूद नहीं है, जब रसूल मौजूद होते थे तो हम रसूल के वसीले से दुआ किया करते थे, क्या ये अल्फाज मौजूद हैं हदीस की किताबों में? क्या ये नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात पर जो है वो आपने गलत बयानी से काम नहीं लिया? हुजूर की तरफ आपने झूठ मंसूब नहीं किया? क्या सहाबा की तरफ आपने झूठ मंसूब नहीं किया? हजरत उमर की तरफ झूठ मंसूब नहीं किया? हम ये सवाल नहीं पूछ सकते क्या ये हदीस में अल्फाज मौजूद हैं? कारी साहब फरमाएं। कारी साहब मौजूद है हदीस कि में नहीं? मौजूद है। जो क्या कह रहे ये हैं। आप वो अल्फाज कौन इबारत से- आप वो इबारत आप इबारत पढ़ें, आप इबारत पढ़ी है ना पढ़ें, मैंने। आपने एक दफा इबारत पढ़ नहीं दी, पढ़ी। एक दफा और कुन्ना नतवस्सलु इलैका सही, बेनबीये का, बेनबी ये का, हम तेरे नबी के जरिए से
تجھ سے سوال کیا کرتے تھے، یعنی انہیں وسیلہ بنا کر تجھ سے مانگا یہ الفاظ کہاں ہیں کہ اب ہم نبی کے وسیلے سے نہیں کہہ سکتے؟ اس لیے میں نے اس پر استدلال اس لیے قرآن کہ سے ان کے کیا ہے، اگلے الفاظ ہیں، اور سن لیجئے، اب جب سوال کیا ہے تو جواب تو میں نے تو دے آپ دینا۔ سے پوچھ لیا نا، آپ نے وہ یا جو تو بات جواب نہیں، اب قاری صاحب ان کی بات ہوئی، اب ان کی بات ہوئی، یہ ماحول خراب، اب میں آپ کو عرض کروں، ماحول قرآن خراب۔ مجید نے یہ کہا وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ، صحیح، آپ قاری صاحب نے آیت پڑھی کہ اللہ تعالیٰ تو ڈائریکٹ سنتا ہے، تو پھر پروردگار یہ کیوں کہتا ہے کہ حبیب ان کو اپنے پاس بلاؤ؟ جو اپنی جانوں پر ظلم کر لیں وہ بارگاہ مصطفیٰ میں آ جائیں۔ تو اگر اللہ ڈائریکٹ سنتا ہے تو پچھلی حضور کے نشست میں زمانے اس میں پہ اتنی خوبصورت گفتگو ہو چکے انہی آیتوں پہ، وہ میں نے اس لیے نہیں چھیڑی، اس لیے کہ جب ایک شخصیت موجود ہے، جب میں بات کر رہا ہوں نا دنیا کے اندر کوئی بھی مخالف یہ نہیں۔ انداز نہیں ہے ہمارا، یہ عقیدہ اور نظریہ، یا تو پھر آپ وہ ہمت کریں وہ جملے کہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کیمرے کے سامنے کہہ رہا ہوں، وہ احکام نبی علیہ السلام، ہم تو شہید کو زندہ کہتے ہیں، قرآن مجید فرقان، ہم کیا قرآن کہتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بل احیاء ولکن لا تشعرون۔ مصطفیٰ کا غلام، مصطفیٰ کا امتی، مصطفیٰ جو دین لے کر آئے، اس دین پر عمل پیرا ہو کر جو آدمی تلوار سے قتل ہو جائے، قرآن کہتا اس کو مردہ گمان بھی نہ کرو، وہ تمہیں شعور نہیں ہے، وہ زندہ ہے، بل احیاء عند ربہم یرزقون، وہ زندہ ہے، اللہ کے ہاں سے رزق کھاتا ہے۔ اگر شہید زندہ ہے تو کیا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں ہے؟ اور حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم، ہمارا یہ عقیدہ اور ایمان ہے کہ نبی علیہ السلام حیات ہے، اور ہم نبی کو زندہ جان کر، زندہ سمجھ کر ان کا وسیلہ پروردگار کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ کون ہے جو کہے تف ہے اس آدمی پر کہ جو نبی علیہ السلام کی ذات کے متعلق مردہ کے الفاظ استعمال کرے کہ حضور موجود نہیں ہے، میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات موجود نہ ہو تو یہ نظام کائنات نہیں چل سکتا۔ کائنات کی نبض پر مصطفیٰ کا ہاتھ ہے، اور اس طرح کی سوچ کہ حضور علیہ السلام چلے گئے اور ان کے وسیلے سے دعا نہیں مانگی جا سکتی، یہ امت کی اکثریت کی سوچ یہ ہے کہ مصطفیٰ کے وسیلے سے دعا مانگی جاتی ہے، یا میں اس بات کو قبول کر رہا ہوں، حضرت قبول کر رہے ہیں، تو پھر گھما پھرا کے یہ باتیں کرنا یہ امت کو تفرقے میں ڈالنا نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ تقاضا یہ ہے کہ اکثریت معیار نہیں نا، عقلیت بھی ہو سکتی ہے۔ علامہ صاحب کی آپ کی بات صحیح ہے، قرآن کی آیت پیش کی آیت دیکھیں، آپ نے فرمایا کہ اگر اس امت کا ایک عمل پیرا شہید زندہ ہے تو رسول کا کیا یاد رکھیں، قرآن مجید فرقان حمید کی میں نے متعدد آیات پیش کی گئی، اور قرآن کے میری بات، میں نے قرآن کے متعدد آیات پیش کی، میں نے آپ کے گوش گزار کیا کہ حیات تو حضرت جناب علامہ صاحب جی فرمائیے۔ میں یہ کہنا چاہوں گا اپنے سامعین کے سامنے، وہ یہ ہے کہ دیکھیں یہاں پر مختلف مسالک کے لوگ بیٹھے ہیں، وہ اپنی رائے بیان کر رہے ہیں اپنے مسلک کے اعتبار سے، سامعین کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ جو ہے وہ عقل و شعور کا مظاہرہ کریں، جو منطق اور فطرت کے مطابق ہے بات اس کو قبول کریں، اور اس میں یہ علمی مباحثہ ہے، یہ کوئی کسی سے ذاتی جنگ نہیں ہے، نہ کسی سے ذاتی لڑائی ہے، لہٰذا یہ بات ملحوظ خاطر ہے۔ جہاں تک یہ بات ہے کہ ہمارے برادر نے قاری صاحب نے کی، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، دیکھیے یہ تمام اعمال ذات کی طرف پلٹتے ہیں، صحیح، اس کا مطلب ہے کہ ذات واسطہ ہے، یہ جو اچھے اعمال ہیں یہ بھی ذات کی طرف پلٹتے ہیں۔ خوبصورت، ان ہستیوں نے خداوند عالم کے لیے اپنے آپ کو فنا کر لیا، خدا نے ان کا احترام رکھا ہے، ایک تقدس رکھا ہے، ٹھیک ہے، اور محسوس ہوتا ہے کہ رسول گرامی اور اولیاء سے جو رابطہ منقطع کرنے کا طریقہ اختیار کیا گیا ہے کہ یہ اپنے تقدس سے نکل آئیں، تو یہ ایک رہ گئی بات حضرت عمر ابن خطاب کی نسبت سے کہ انہوں نے روایت نقل کی، میں انہی سے ایک روایت نقل کرتا ہوں جو حضرت آدم نے رسول گرامی سے توسل کیا ہے۔ روا بیہقی ان عمر ابن خطاب قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ لما اقترف آدم الخطیۃ قال ربی اسألک بحق محمد، حضرت آدم کہہ رہے ہیں جی، اور رابی بحق محمد لما غفرت لی فقال اللہ عز وجل یا آدم کیف عرفت محمدا ولم اخلقہ، میں نے تو ابھی انہیں خلق نہیں کیا، تو اس کے بعد حضرت آدم کہتے ہیں کہ قال لأنک یا ربی لما خلقتنی بیدک ونفخت فی من روحک رفعت راسی فرعیت علی قوائم العرش مکتوبا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ فعلمت انک
لم تضف الى اسمک الا احب الخلق الیک. صحیح. تو یہ رسول گرامی احب الخلق ہے اور اس لیے آپ کا نام جو ہے لا الہ الا اللہ کے ساتھ تھا. اور یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ جناب خلیفہ ثانی کی بھی جو سیرت ہے وہ یہ ہے. مجھے 2 منٹ دیں گے کہ جس میں یہ ثابت ہے کہ انہوں نے توسل کیا ہے. اگر آپ نے مجھے ٹائم نہ دیا میں آپ کے ٹائم جملہ انتہائی سخت ہے کہ اب 5 تن ختم. آپ ان عظیم نفوس قدسیہ کا نام تو کم از کم احترام سے لیں. قرآن مجید فرقان حمید. آپ قاری صاحب آپ نے 5 تن ختم کہہ دیا. کیا جملہ ہے؟ اچھا ٹھیک ہے 2 اضافی منٹ. آپ صرف نبی کے 5 تن پاک مانتے ہیں نا. 5 تن نہیں, ہم نبی کے سارے تن پاک مانتے. خوبصورت ہے. چلیں میری گزارش سن لیں, یہاں پہ ہمارا پروگرام اختتام پذیر ہو رہا ہے. آپ نے کہا ہے تو میں ایک اضافی 1 منٹ اس لیے دے رہا ہوں کہ آپ کوئی ایسی بات کیجئے گا جس میں سب کا خلاصہ ہو سکے, بس خلاصہ ہو سکے. دیکھیے شہید زندہ ہیں, ٹھیک. شہید کون ہوتا ہے؟ جو گردن کٹا دے اور گردن بچا لے. کٹا دے. شہید کی بیوی دوسرا نکاح کر سکتی ہے؟ کر سکتی ہے. کوئی شخص جس کا خاوند پہلا زندہ ہو اس کی بیوی دوسرا نکاح کر سکتی ہے؟ زندہ ہو تو کیسے کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی. جزاک اللہ. شہید کا ترکہ بٹے گا. جو ابھی موجود ہو اس کا کوئی ترکہ زندہ ہو بانٹ سکتا ہے؟ صحیح. تو یہ آپ خود اپنے بات کی خود نفی کریں. تو آپ آیت کی نفی تو نہیں ہو رہی کہ وہ کہہ رہا ہے کہ زندہ ہے, رزق پا رہے ہیں, مردہ کا بھی رزق پا سکتا ہے. اصل میں شہید حقیقتاً بھی زندہ ہے, حکمن بھی زندہ ہے. شہید جو ہے وہ حقیقتاً زندہ ہے, حکمن مردہ ہے. اللہ نبی حقیقتاً بھی زندہ ہے, اللہ نے قرآن پاک میں کہا لا تقولوا, انہیں مردہ نہ کہو. ہاں انہیں مردہ نہ کہو. صحیح. نہ کہنے میں اور ہونے میں فرق ہے. یہ نہیں کہا کہ ہے نہیں. اس لیے کہ 2 بھائی اگر کشمیر جائیں, ایک ہی لاش ہے اور ایک لاش لے کر آئے, رزق کہاں سے آتے ہیں حضرت؟ رزق والی بات تفسیر میں رائے مت کیجئے. لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں بل احیاہم, حدیث میں موجود ہے کہ وہ رزق کہاں سے کھاتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ شہداء کو اللہ تعالیٰ سبز پرندوں کا جسم دیتا ہے. آسمانوں میں اللہ رب العالمین کے عرش کے نیچے قندیلیں ہیں, وہاں رات کو بسیرا کرتی ہیں, دن کو جنت کے میوے کھاتی ہیں. شہداء کی روح. اب رہا وہ کیسے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا, ان کے والد فوت ہوئے تھے, غزوہ احد کے اندر شہید ہوئے تھے. ان کو فرمایا کہ تیرا والد جی اللہ رب العالمین نے شہداء کو جمع کیا, ان سے پوچھا تم مجھ سے کچھ مانگو. صحیح. انہوں نے کہا اللہ تو نے بن مانگے ہمیں بہت کچھ دے رکھا ہے, ہم کیا مانگے. تو انہوں نے پھر اللہ نے جب ضد کی تو انہوں نے کہا اب تو کچھ مانگنا پڑے گا. آپس میں مشورہ کر کے کہا, حدیث کے الفاظ ہیں, ان سب شہداء نے کہا اے اللہ اگر تو ضرور ہمیں دینا چاہتا ہے تو پھر ہمیں فرمایا دنیا کے اندر دوبارہ بھیج, دنیا کے اندر دوبارہ بھیج, کہ نقتل فی سبیلک مرۃ اخری, تاکہ ہم تیری راہ میں اسی طرح دوبارہ گردن کٹا کے. جذبہ شہادت کی بات ہے نا, وہ تو خواہش رکھتے ہیں کہ بار بار اطاعت کریں. حدیث پہ آگے جب قرآن کہتا ہے بل احیاء, شہید زندہ ہے, جب قرآن یہ فرما رہا ہے بل احیاء عند ربہم یرزقون, بل احیاء ولکن لا قرآن کس تشعرون. پہ اترا ہے؟ قرآن مصطفیٰ پہ اترا, لیکن قرآن نص قطعی ہے. تو اس کو اللہ کا حبیب زیادہ سمجھتا ہے یا میں اور آپ زیادہ سمجھتے ہیں؟ آپ مجھے بتائیے اس حدیث کی سند کو پیش کیجئے. تمام مسلم کی روایت ہے. آپ مسلم کی روایت پیش کریں تو کیا مسلم کی روایت پہ اعتراض نہیں ہو سکتا؟ میں اعتراض نہیں کر رہا, لیکن میں اعتراض نہیں کر رہا, میں نے پہلے کہا میں اعتراض نہیں کر رہا. قرآن پر ایک یہ بحث کی, اب میری کوئی بحث, جس بندے کو اتنا بھی علم نہیں ہے, نہیں ایسا نہیں, بخاری اور مسلم کا اہل سنت کا مقام کیا ہے, جس بندے کو اتنا بھی پتہ نہیں ہے. آخری جملے یہ کہہ رہا ہوں کہ بخاری ہم برکت کے لیے پڑھتے ہیں, بخاری کتاب ہے, لیکن بخاری نبی علیہ السلام کے وصال کے 300 سال بعد لکھی گئی, مسلم اس کے بعد لکھی گئی. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ اور اس سے پہلے ائمہ اہل بیت اطہار اور دیگر بزرگ شخصیات, اور قرآن مجید فرقان حمید, اور قرآن سے آپ فقہ حنفی کی بات, فقہ حنفی کی بات, قرآن نے کہا ایک اہم بات, بل احیاء یرزقون, انہوں نے کہا شہید کا ترکہ تقسیم ہوتا ہے. نبی علیہ السلام کی وصال پر انوار کے بعد حضور زندہ ہے, لیکن ظاہری طور پر جب وصال ہوا, وصال کے بعد نبی علیہ السلام کا ترکہ تقسیم نہیں ہوا. جناب سیدنا صدیق اکبر نے کہا النبی لا یرث ولا یورث,
نبی وہ ہوتا ہے جو نہ وارث بنتا ہے نہ وارث بناتا ہے. صحیح. یہ جناب سیدہ فاطمہ سے کہا. میں اس موقع پر کسی اختلاف کی طرف نہیں جانا چاہتا, امت کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ آپ دیکھ لیں کہ اس لمحے حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو ہدف تنقید, شہید کی آپ نے اس کی حیات سے انکار کر دیا, نبی علیہ السلام کی ذات پر آپ نے اب قاری صاحب یہ